क्या आप एक तवील अरसे से आजमाइशों का सामना कर रहे हैं? क्या आपकी दुआएं अभी तक कबूल होती नजर नहीं आ रही? क्या आप महसूस करते हैं कि ज़िंदगी में हर दरवाज़ा बंद हो चुका है? अगर ऐसा है तो आज की वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है। इसे आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि मुमकिन है अल्लाह ताला ने इस पैगाम के ज़रिए आपके दिल को सुकून और आपकी ज़िंदगी को नई उम्मीद अता करनी हो। हम सब की ज़िंदगी में ऐसे लम्हात ज़रूर आते हैं जब हर तरफ अंधेरा महसूस होता है। इंसान मुसलसल मेहनत करता है, दुआएं मांगता रहता है, इबादत करता है, लेकिन हालात बदलते हुए नज़र नहीं आते। कभी रोज़गारी की परेशानी, कभी बीमारी, कभी कर्ज, कभी घर के मसाइल, कभी रिश्तों की तलहिएं और कभी दिल का ऐसा दुख जिसे किसी के साथ बयान नहीं किया जा सकता है। ऐसे वक्त में शैतान इंसान में मायूसी पैदा करने की कोशिश करता है और इसे ये एहसास दिलाने लगता है कि शायद अल्लाह ताला ने इसे बुला दिया है। लेकिन एक सच्चे मोमिन को ये बात कभी नहीं भूलनी चाहिए कि अल्लाह ताला अपने बंदों से बेहद मोहब्बत करता है और वो अपने हर फैसले में हिकमत रखता है। अक्सर हम ये सोचते हैं कि हमारी दुआएं कबूल नहीं हो रही। हम रातों को उठकर दुआ करते हैं, आंसू बहाते हैं, अल्लाह के सामने अपने दिल का हाल बयान करते हैं, लेकिन फिर भी हमारी ख्वाहिश पूरी नहीं होती। याद रखें, दुआ का देर से कबूल होना दुआ का रद्द होना नहीं होता। अल्लाह ताला हर दुआ सुनता है, हर आंसू देखता है और हर दिल की कैफियत से खूब वाकिफ है। कभी वो फौरन अता कर देता है, कभी कुछ वक्त बाद देता है और कभी इससे भी बेहतर चीज़ हमारे लिए महफूज करता है। यही अल्लाह की रहमत और हिकमत है। अगर आज आप सब्र कर रहे हैं, अपने रब पर भरोसा रखे हुए हैं और गुनाहों से बचने की कोशिश कर रहे हैं, तो यकीन रखें कि आपकी मेहनत और सब्र अल्लाह के यहाँ ज़ाया नहीं हो रही। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने बार बार सब्र करने वालों की तारीफ फरमाई है और इन्हें खुशखबरी सुनाई है। अल्लाह ताला अपने बंदों को आजमाइश में इसलिए नहीं डालता कि इसे तकलीफ दे, बल्कि इसलिए कि इनका ईमान मजबूत हो, इसके गुनाह माफ़ हो, इसके दर्जात बुलंद हो और वो अपने रब के मज़ीद करीब हो जाए। ज़रा हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी को याद करें। बरसों तक बीमारी सख्त आजमाइशों में रहे, लेकिन कभी भी अल्लाह से शिकायत नहीं की। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपने भाइयों की जुदाई, गुलामी, जेल और बेशुमार मुश्किलात का सामना करना पड़ा, मगर उन्होंने सब्र का दामन हाथ से ना छोड़ा। आखिरकार अल्लाह ने इन्हें इज्जत, इक़्तिदार और कामयाबी अता फरमाई। यही अल्लाह का वादा है कि जो इससे पर भरोसा करे। शायद आज आपका दिल भी टूट चुका है, शायद आपको लगता है कि अब कुछ अच्छा नहीं होगा, शायद आप हर रात रोते हुए सो जाते हो और सुबह इसी परेशानी के साथ उठते हो। लेकिन याद रखें, अल्लाह ताला वो ज़ात है जो एक लम्हे में हालात बदलने की कुदरत रखता है। जो रब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट से निजात दे सकते हैं, जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए समुंदर में रास्ते बना सकते हैं, वही रब आपकी मुश्किलात भी आसान कर सकता है। इसलिए कोई काम नामुमकिन नहीं है। आज अगर आपकी दुआएं कबूल होने में देर हो रही है तो इसका मतलब ये नहीं है कि अल्लाह नाराज़ है। मुमकिन है वो आपको एक बड़ी नेमत देने की तैयारी कर रहा है। मुमकिन है वो आपको किसी ऐसी मुसीबत से बचा रहा है जिसका आपको इल्म भी नहीं है। अल्लाह ताला मुस्तकबिल को जानता है, जबकि हम सिर्फ हाल को देखते हैं। इसीलिए एक मोमिन हमेशा अपने रब के फैसलों पर राजी रहता है। सब्र का मतलब सिर्फ खामोशी से तकलीफ बर्दाश्त करना नहीं है, बल्कि हर हाल में अल्लाह पर यकीन रखना है, इससे उम्मीद ना छोड़ना और इसकी रहमत से कभी मायूस ना होना है। जब इंसान सब्र करता है तो इसके दिल में सुकून पैदा होता है, ईमान मजबूत होता है और अल्लाह ताला की मदद से इसके करीब आ जाती है। यही वो रूहानी कैफियत है जो इंसान दुनिया की हर मुश्किल से मजबूत बना देती है। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो शायद ये भी अल्लाह ताला की तरफ से एक इशारा है कि वो आपको उम्मीद देना चाहता है। हो सकता है आपकी आजमाइश ख़त्म होने के करीब है, हो सकता है आपकी दुआएं कबूल होने वाली हैं और हो सकता है कि अल्लाह ताला आपको वो अता करने वाले हैं जिसका आपने कभी तसव्वुर भी ना किया हो। इसलिए हिम्मत ना हारें, दुआ करते रहें, सब्र का दामन मजबूती से थामे रखें और अल्लाह पर मुकम्मल भरोसा रखें। जैसे कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया है, ऐ ईमान वालों, सब्र और नमाज के ज़रिए मदद हासिल करो, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। यह आयत मुबारक हर उस शख्स के लिए उम्मीद, सुकून और हौसले का पैगाम है जो अपनी ज़िंदगी में किसी न किसी आजमाइश से गुजर रहा है। दुनिया में शायद ही कोई ऐसा इंसान हो जिसे कभी गम, परेशानी, बीमारी, माली मुश्किलात
اور بے روزگاری، رشتوں کے مسائل یا دل کے دکھ کا سامنا نہ کرنا پڑ رہا ہو۔ آزمائش زندگی کا حصہ ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان مشکلات کا حل بھی اسی آیت میں بیان فرما دیا ہے۔ صبر اور نماز۔ جب انسان مشکلات میں گر جاتا ہے تو اکثر اس کا دل بے چین ہو جاتا ہے۔ وہ سوچتا ہے کہ آخر میرے ساتھ ہی ایسا کیوں ہو رہا ہے، میری دعائیں کیوں قبول نہیں ہو رہی، میری زندگی میں آسانی کب آئے گی۔ ایسے وقت میں یہ آیت ہمیں یاد دلاتی ہے کہ اگر ہم صبر کریں اور اپنے رب کی طرف رجوع کریں تو اللہ تعالیٰ خود ہمارے ساتھ ہوتا ہے۔ یہاں اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا کہ صبر کرنے والوں کو صرف اجر ملے گا، بلکہ فرمایا ہے کہ بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ سوچیں اگر پوری دنیا ایک طرف ہو اور اللہ تعالیٰ کی مدد ایک طرف ہو تو کامیابی کس کے حصے میں آئے گی؟ یقیناً وہی شخص کامیاب ہوگا جس کے ساتھ اللہ ہوگا۔ اللہ کی محبت سے بڑھ کر کوئی نعمت نہیں ہے۔ صبر کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انسان تکلیف محسوس نہ کرے یا کبھی آنسو نہ بہائے۔ صبر کا اصل مطلب یہ ہے کہ انسان ہر حال میں اللہ پر بھروسہ رکھے، اس کے فیصلوں پر راضی رہے، گناہوں سے بچے، مایوسی کو اپنے دل میں جگہ نہ دے۔ آج بہت سے لوگ اپنی زندگی سے مایوس ہیں، کوئی ملازمت نہ ملنے کی وجہ سے پریشان ہے، کوئی کاروبار میں نقصان اٹھا رہا ہے، کوئی بیماری سے لڑ رہا ہے، کوئی اولاد کے لیے دعا کر رہا ہے اور کوئی اپنے ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ زندگی گزار رہا ہے۔ اگر آپ بھی ان میں سے ہیں تو اس آیت کو اپنے دل میں بسا لیجئے۔ اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے، آپ کی دعائیں سن رہا ہے اور آپ کی تکلیف سے پوری طرح واقف ہے۔ بعض اوقات ہم چاہتے ہیں کہ ہماری دعا فوراً قبول ہو جائے، لیکن اللہ تعالیٰ وہی عطا کرتا ہے جو ہمارے لیے بہتر ہو، اور اسی وقت عطا کرتا ہے جو ہمارے حق میں بہتر ہو۔ اگر تاخیر ہو رہی ہے تو ممکن ہے اللہ آپ کے لیے اس سے کہیں بہتر چیز تیار کر رہا ہو، آپ کو کسی ایسی آزمائش سے بچا رہا ہو جس کا آپ کو علم بھی نہیں ہے۔ اس لیے مومن کبھی جلد بازی نہیں کرتا، وہ جانتا ہے کہ اللہ کا ہر فیصلہ حکمت پر مبنی ہے۔ انسان محدود علم رکھتا ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کا مکمل علم رکھتا ہے۔ وہ ماضی، حال، مستقبل سب جانتا ہے، اس لیے اس پر بھروسہ کرنا ہی کامیابی کی اصل کنجی ہے۔ اس آیت میں نماز کا بھی ذکر کیا گیا ہے، کیونکہ نماز مومن کے دل کو سکون دیتی ہے۔ جب انسان اپنے رب کے سامنے جھکتا ہے، اپنے آنسو بہاتا ہے اور اپنے دل کی ہر بات اللہ کے سامنے رکھتا ہے تو اس کے دل کا بوجھ ہلکا ہونے لگتا ہے۔ نماز انسان کو امید دیتی ہے، ہمت دیتی ہے اور اللہ سے مضبوط تعلق پیدا کرتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کئی مقامات پر صبر کرنے والوں کی تعریف فرمائی ہے اور ان کے لیے عظیم انعامات کا وعدہ کیا ہے۔ صبر کرنے والے لوگ وقتی مشکلات سے ضرور گزرتے ہیں، لیکن ان کا انجام ہمیشہ خیر پر ہوتا ہے۔ دنیا میں بھی انہیں سکون نصیب ہوتا ہے اور آخرت میں بھی عظیم اجر ان کا انتظار کرتا ہے۔ اگر آپ کی زندگی میں اس وقت اندھیرے محسوس ہو رہے ہیں تو یاد رکھیں، رات جتنی بھی لمبی ہو، صبح ضرور طلوع ہوتی ہے۔ اسی طرح آزمائش کتنی ہی سخت کیوں نہ ہو، اللہ کی رحمت سے اس سے کہیں زیادہ وسیع ہے۔ ہر مشکل کے بعد آسانی آتی ہے اور ہر صبر کے بعد اللہ کی طرف سے بہترین بدلہ ملتا ہے۔ آج اپنے دل سے مایوسی نکال دیجئے، اللہ آپ سے تعلق مضبوط کر رہا ہے۔ نماز کی پابندی کیجئے، دعا جاری رکھیں اور صبر کا دامن مضبوطی سے تھامے رکھیں۔ یقین رکھیں اللہ تعالیٰ آپ کی ہر ہر آنسو اور ہر دعا سے واقف ہے۔ جب اس کی طرف سے مدد آئے گی تو ایسے راستے کھلیں گے جن کا آپ نے کبھی تصور بھی نہیں کیا ہوگا۔ اگر آپ نے آج تک صبر کیا ہے تو ہمت مت ہاریں، ہو سکتا ہے آپ کی آزمائش اب اختتام کے قریب ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ آپ کے لیے وہ دروازے کھولنے والا ہو جنہیں آپ کے لیے ہمیشہ کے لیے بند سمجھ بیٹھے تھے، کیونکہ اللہ کا وعدہ سچا ہے اور اس کا وعدہ کبھی جھوٹا نہیں ہوتا۔ لہٰذا آج یہ عہد کیجئے کہ چاہے حالات کیسے بھی ہوں، ہمیں اللہ پر یقین کمزور نہیں ہونے دیں گے۔ ہم نماز کو اپنا سہارا بنائیں گے، صبر کو اپنا راستہ بنائیں گے اور اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہوں گے۔ بے شک جس کے ساتھ اللہ ہو اسے کوئی شکست نہیں دے سکتا، اور یہی اس مبارک آیت کا سب سے بڑا پیغام ہے۔